अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, आपका इस्तकबाल है हमारे इस लाइव शो में। जैसा कि आपको मालूम ही है कि आज हमें एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक एंड हम कहेंगे बड़ा जो कुछ बर्निंग इश्यूज हम आजकल देख रहे हैं सोशल मीडिया और यहाँ की सहाफ़त के मुतल्लिक, तो उस पे बात करेंगे। आपने देखा होगा हमने एक टॉपिक भी दिया है कि ये जो जर्नलिज्म एथिक्स एंड लीगल फ्रेमवर्क इन जम्मू एंड कश्मीर, इंशाल्लाह इस पे हम बात करेंगे। तो हमारे साथ हमारे दो खास मेहमान, ये हमारे एडवोकेट मुनीर साहब, माशाल्लाह बहुत अच्छा काम कर रहे हैं कुछ टाइम से स्टेबिलिटी के लिए, इसके लिए काम कर रहे हैं। और हमारे शाकिर शबीर साहब हैं जो जर्नलिस्ट हैं, अभी सोशल एक्टिविस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं, और इनका तजुर्बा है और ये ग्राउंड में काम कर रहे हैं। आप दोनों मेहमानों का मैं इस्तकबाल करता हूँ इस लाइव शो में। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। तो एडवोकेट साहब, शाकिर साहब अभी आ रहे हैं। मैं आपसे पहला क्वेश्चन यही करूंगा कि जम्मू कश्मीर में जो ये सहाफत है, ऐसा लग रहा है, चूंकि मैं भी देख रहा हूँ कि जो ये ऑनलाइन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, मल्टी मीडिया है, या फेसबुक पे जो जर्नलिज्म हो रहा है, सोशल मीडिया पे जो जर्नलिज्म है, इसके लिए अभी कोई ये ना कोई हम नहीं देख रहे हैं, कोई ऐसी कोई पॉलिसी और वाज़ेह चीजें गवर्नमेंट की तरफ से, कानून वगैरह नहीं आया है। आपको लगता है कि ये इस कानून को आने की जरूरत है, इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है, जो सोशल मीडिया अभी ये यहाँ पे जो सहाफत हो रही है, इसको थोड़ा बहुत एक्सट्रीम लाइन करने की जरूरत है? शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, अगर हम कहेंगे ब्रॉडर सेंस में जर्नलिज्म को प्रोटेक्ट करने के लिए एज सच देयर इज नो एक्सप्रेस लॉ, बट एक जर्नलिस्ट की जो जिम्मेदारियां हैं, उन जिम्मेदारियों को कैसे निभाना है और उसको किन किन चीजों का ख्याल रखना पड़ेगा, उसके लिए कानून है। मैं कहूँगा कि अगर हम कोई भी इंसिडेंट रिपोर्ट करेंगे, उस इंसिडेंट को रिपोर्ट कैसे करना है और कैसे नहीं करना है। जस्ट लाइक इफ आई विल टॉक अबाउट एनी रेप इंसिडेंट, एक रेप इंसिडेंट कैसे रिपोर्ट करना है, देयर इज लॉ। Nobody should be under this impression that there is no law. He is under misconception. Law is there. Section 23 of Protection of Child from Sexual Offences, that carries more 6 to 1 year of punishment, and there is Section 72 of Bharatiya Nyaya Sanhita that carries more than 2 years or up to 2 years punishment along with the fine. So this was only about one thing. ये खाली एक चीज के बारे में मैं कहूंगा, एक रिपोर्टिंग के लिए, बट बाकी चीजें भी एज पर सेक्शन 353 ऑफ BNS देयर इज लॉ। अगर कोई भी बंदा पब्लिश करेगा कोई ऐसी रिपोर्ट जो फेक होगी, जो बिल्कुल बेबुनियाद होगी, उसके लिए 3 साल की सजा है। सो कानून है, मगर अगर हम कहेंगे एक जर्नलिज्म की बात करेंगे, जर्नलिज्म के लिए पूरी तरह से एक कोडिफाइड लॉ, हाउ टू गवर्न इट, वो लॉ नहीं है। बट कुछ जिम्मेदारियां जो एक जर्नलिस्ट को होगी अपनी सोसाइटी के लिए, अपनी ऑडियंस के लिए, अपनी पब्लिक के लिए, वो लॉ है। जी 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 जी। लेकिन मुनीर साहब, मुझे बताएं, ऐसा क्यों लगता है कि जैसे लॉ तो है कागजों में, लेकिन वो प्रैक्टिकली ग्राउंड में इम्प्लीमेंट नहीं है? मुझे नहीं लगता, क्योंकि जैसा आपने बोला, जो जो चीजें ये कानून के खिलाफ हो रही हैं या होंगी, लेकिन ऐसा कुछ लगता नहीं है कि इस पे रोक लगे या सजा मिले या कुछ कानूनी चाराजोई हो, ऐसा तो लगता नहीं है। आपके ख्याल में क्या फिर इसमें कुछ वैसा वो जान नहीं है इन कवानीन में, जिसकी वजह से इन चीजों को रोक नहीं पा रही है हमारा कानून? देखिए, कानून में जान है, कानून के अंदर ताकत है, और कानून ने ये ताकत एक पुलिस ऑफिसर को दी है इम्प्लीमेंट करने के लिए। लेकिन एज पर द लॉ, हर एक क्राइम को रिपोर्ट करने वाला बंदा सामने आना चाहिए।
ایک سوو موٹو، ہم کہیں گے سوو موٹو خود ہی ایکشن لینا ہر ایک پولیس آفیسر کے لیے ٹھیک نہیں رہے گا، کیونکہ اب اگر کوئی پولیس آفیسر ہر ایک میٹر کو سوو موٹو کوگنیزنس لے گا تو ایسا سمجھا جائے گا کہ یہ بندہ اس کام میں انٹرسٹڈ ہے، انٹرسٹڈ ان دی سینس کہ یہ کام میں بھی اس کام کو کرنے میں کوئی فائدہ ملا ہوگا تبھی تو کیا ہوگا۔ ایسی بات نہیں ہے کہ قانون میں جان نہیں ہے، قانون بالکل پاورفل ہے، قانون کے ہاتھ بہت لمبے ہوتے ہیں اور لمبے ہیں بھی۔ ایک مجرم کو اگر کرائم رپورٹ ہو جائے گا سری نگر میں، ایک مجرم کو گریز سے بھی پکڑ کے لائے گا۔ گریز تو بہت نزدیک ہے، ہندوستان کے کسی بھی کونے سے پکڑ کے لائے گا، مگر مسئلہ یہ ہے جناب سہیل صاحب کہ سامنے کوئی بندہ آنا چاہیے اس کرائم کو رپورٹ کرنے والا۔ میں ایک سمپل ایگزامپل دوں گا جلدی سے۔ سنبھال ڈسٹرکٹ یو پی میں پرسوں ایک اریسٹ ہوئی 4 بندوں کی، ایک لڑکی کے 5 لاکھ فالوور تھے انسٹاگرام پہ۔ کمپلین 5 لاکھ فالوورز بڑھنے تک کسی نے کوئی شکایت درج نہیں کی تھی، لیکن 5 لاکھ فالوور جب ہوئے، ایک شکایت کرنے والا بندہ سامنے آیا اور پولیس نے ایکشن لیا۔ ایسا نہیں ہے پولیس ایکشن نہیں لیتی ہے، بٹ میں کہوں گا کہ سامنے نہیں کوئی آ رہا ہے، کرائم کو رپورٹ کرنے والا بندہ سامنے نہیں آ رہا ہے۔ میری بات سنیے، اگر کرائم کو رپورٹ کرنے کے بعد بھی پولیس کوئی ایکشن نہیں لے گی، ایس ایچ او کوئی ایکشن نہیں لے گا، قانون ہی کہتا ہے آپ کو ایس پی کے پاس جاؤ۔ اگر ایس پی کچھ نہیں کرے گا میجسٹریٹ کے پاس جاؤ، اگر میجسٹریٹ کچھ نہیں کرے گا ڈسٹرکٹ جج کے پاس جاؤ، اگر ڈسٹرکٹ جج کچھ نہیں کرے گا ہائی کورٹ کے پاس جاؤ، اگر ہائی کورٹ کچھ نہیں کرے گا سپریم کورٹ تک جاؤ۔ سو آپ کے پاس وہ فورمز ہیں مگر آپ سامنے نہیں آتے ہو۔ جی اوکے اور منیر صاحب آپ کے پاس پھر سے آئیں گے۔ شاکر صاحب، چونکہ آپ گراؤنڈ میں کام کر رہے ہیں، مجھے بتائیں جموں کشمیر جیسے کہ سینسیٹیو یونین ٹیریٹری علاقہ ہے، اسٹیٹ تھی، ایسے حساس خطے میں صحافتی جو اصولوں کا کتنا خیال رکھنا ضروری ہے، اور کتنا آپ کی نظر میں جو آج کل کا جرنلزم ہے اس میں جو خصوصاً سوشل میڈیا پہ کام ہو رہا ہے، اس پہ کتنا صحافتی اصول و قواعد کا خیال رکھا جا رہا ہے؟ پہلے کیا آپ شکریہ مطمئن ہیں سہیل اور صاحب، آپ پریکٹیکلی ہمیں کچھ چیزیں بتا سکتے ہیں؟ شکریہ سہیل صاحب، پہلے مجھے اپنے شو میں بلانے کے لیے، اس چیز کے لیے میں آپ کا بے حد مشکور و ممنون ہوں، کیونکہ انہی کلمات کے ساتھ میں ابتدا کروں گا۔ سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ چھیڑے داستان کیسے، سمجھ میں یہ نہیں آتا کہ چھیڑے داستان کیسے، ہنسائے تو بغاوت ہے، رلائے تو بغاوت ہے، حریفان چمن کے تلخ نعرے مسجدائے راحت، اگر ہم اتفاقاً گنگنائے تو بغاوت ہے۔ آپ نے جو سوال کیا، یہ اگر ہم دیکھیں ایک چھوٹا سوال ہے، لیکن اگر ہم اس کا امپیکٹ دیکھیں، اگر حقیقی معنوں میں ان چیزوں کا خیال رکھا جائے، صحافت، ہم صحافی برادری، آپ ہے، میں ہے، یا ہمارے ساتھ دیگر درجنوں سینکڑوں ہمارے بھائی ہے، اگر ہم دیکھیں ہم صحافتی برادری سے تعلق رکھتے ہیں، ہم اس پروفیشن کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں، لیکن یہ اتنا ہی نہیں ہے، اس سے پہلے ہم انسان ہے یا نہ، یہ ہمیں پہلے جاننے کی اور سوچنے کی بے حد ضرورت ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو چیزیں ہمیں پڑھائی جاتی ہے، دیکھو سہیل صاحب میں آپ کو بتاؤں گا، صحافت ایک الگ چیز ہے اور اپنے آپ کو محشور کرنا، اپنے آپ کو دیکھیے، جب ایک انسان اچھی صحافت کرے گا، جب ایک انسان ایتھکس کا خیال رکھے گا، جب ایک انسان لمٹس کراس نہیں کرے گا، وہ پھر بھی فیمس ہو جائے گا۔ ریسنٹلی ایک سیمینار میں تھا، آپ بھی وہاں پہ تھے، غالباً ریاض مسرور صاحب سے میں نے یہ سوال کیا، جو یہاں پہ یہ چل رہا ہے اس کا سدباب کیا ہے، کیسے ان چیزوں کے ساتھ نمٹا جائے، کیسے میں آپ کو بتاؤں، یہ جو گند مچی ہے اس وقت صحافتی میدان میں، اس وقت گند مچی ہے، کیونکہ میں بذات خود صحافتی میدان سے ہی تعلق رکھتا ہوں، اس وقت میں صحافت کر رہا ہوں، اسی میدان میں ہوں، لیکن میں آپ کو بتاؤں میں پزہن یم کلام ونن کی،
क्योंकि मैं इसी शोबे के साथ वाबस्ता हूं। मुझे शोभा नहीं देता था ये बातें करना, लेकिन कहता हूं वही बात, समझता हूं जिसे हक मैं ज़हर हिलाल को कभी कह न सका कंद। जो हक है, वो जो सच्चाई है, वो इंशाअल्लाह मुस्तान मेरी ज़बान पे पहले भी था, आज भी है और मुस्तकबिल में भी ऐसा ही देखेंगे। देखिए, हम छोटी सी बात हम सफापोरा की करेंगे। जो वहां पे हुआ, उस चीज की पहले जितनी इंसान मजम्मत करे वो कम है। वो एक ऐसी गैर इंसानी, गैर इखलाकी वहां पे हरकत हुई, कश्मीरी कौम पूरा झंझोड़ उठा। लेकिन मुझे बताइए, जो वहां पे किया गया, वहां पे एक ने नहीं बल्कि एक से ज्यादा वहां पे अपने आप को सहाफी कहने वाले गए। और फिर वहां पे हुआ क्या? मैं उससे सहाफत के नंगा नाच से ताबीर करता हूं। वो कतन भी सहाफत नहीं थी, वो सहाफत का नंगा नाच था। वो कतन भी सहाफत नहीं थी, वो सहाफत का जनाजा था। वो कतन भी सहाफत नहीं थी, वो बस अपने आप को कशिर पढ़ियत वनान पन दाल सीकस खा ली। वो था। इंसान जब फील्ड में होता है, इंसान को ये सोचने की बेहद जरूरत है, मैं क्या कर रहा हूं। अच्छन पेट गस्न पट इंसान पेन किया, अच्छन पेट गस्न सादर पेन किया, मतलब उन चीजों को होता है इंसान के साथ। जब इंसान जज्बात में आता है, जब इंसान आगे 5,000 10,000 लोगों को देखता है, इंसान में मगजी डाला है, मैं क्या करता हूं, मुझे क्या करना है, मुझे क्या नहीं करना है। पट इंसान पे अंदरनी नफसानी ख्वाहिशात जाहिर गसान, अंदर जमीर हकीकी जमीर तमिस अंदर पे पत कि मैं क्या कर रहा हूं या मैं क्या कर रही हूं। अगर देखिए, जो सफापोरा में हुआ, वहां पे लखती जिगर बेटी उनकी थी, वो 2 बच्चों की वालिदा थी, वो अपने शौहर की शरीक हयात थी। मतलब सोच तम सुन ईमान, सोच तम सुन वन आमुत यह लिबास, वो उसका जनाजा निकला। हमें वहां पे इच्छा पजान अस पज तुहंज वालिदस निश गछुन, अस पज तुहंदिस घरस मज गछुन। वहां पे जो भी गया, मुझे उसके साथ कुछ भी नहीं है, लेकिन सवाल यह है, क्या इच्छा पजान? वहां पे किसी बिल्ली की मौत नहीं हुई थी, ताकि उसने कहा ब्योर मूदमुत किया, ताकि लखती जिगर कूर या बकवर्ड वनान उनको घर से निकली थी। लेकिन फिर वहां पे ऐसा हुआ। अब यहाँ की बात छोड़िए, गंडबल आपको भी याद होगा, मुनीर साहब आपको भी गंडबल याद होगा। 16 अप्रैल 2024 मैं आपको याद दिलाता चलूं, 16 अप्रैल 2024 गंडबल में एक ऐसा सानिया पेश आया, और मैं उस चीज का चश्मदीद गवाह हूं। रील आई तज बना मलगुजारस पे, जहां पे उन 2 बेटों को, 2 बच्चों को अपनी वालिदा के साथ एक ही कब्र में दफन किया गया। वहां पे रील्स बनाई गई, और फिर गंडबल की आवाम में उन्होंने ऐसा गुस्सा दिखाया। वहां पे सहाफती बरादरी को फिर जाने की 5वें दिन इजाजत नहीं दी गई। इन चीजों पे हमें सोचने की जरूरत है, इन चीजों पे हमें अमलाने की बेहद जरूरत है। आप वाकतन आप ग्राउंड में काम करते हैं और आप बड़ा नाराजगी का इजहार भी कर रहे हैं। एडवोकेट साहब, मुझे बताएं, अभी आप ये शाकिर साहब बता रहे थे कि जो रेप विक्टिम्स हैं, या जो जी एडवोकेट शाकिर, एडवोकेट मुनीर साहब अभी ज्वाइन करेंगे। देखिए, उतनी देर सोहेल साहब, मैं आपको और एक चीज दिखाऊंगा। देखिए, मैं अभी बात कर रहा था, तब तक हमारे मुनीर साहब भी वापस शायद ज्वाइन कर लेंगे। मैं आपको मुनीर साहब, आप अपनी बात थोड़ा ठहर के रखेंगे इंशाअल्लाह। पहले मैं एक चीज दिखाना चाहूंगा, ताकि मुनीर साहब भी उस पर लबकुशाई करें। मैं इस शख्स की तस्वीर आपके सामने नहीं लाऊंगा, मैं इसके अल्फाज आपको सुनाऊंगा। और जो हमें व्यूअर्स देख रहे हैं, वो देखिए ये खुदा का बंदा बोल क्या रहा है, बस आप सुनिए। स्क्रीन पे लेके जो है अपनी डिग्रियां छपवाए और सब लोगों को ये बोलते फिरे कि हमारे पास डिग्रियां हैं। और लेट मी टेल यू, जर्नलिज्म इज ए ओनली फील्ड where you not need any sort of degree। आप जर्नलिज्म में डिग्री की जरूरत नहीं रखते हैं। अगर आप 5वीं फेल है, 10वीं फेल है, 12वीं फेल है, आप जर्नलिज्म कर सकते हैं। लेकिन बंदा बोल रहा है, अगर आप 5वीं फेल है, अगर आप 10वीं फेल है, अगर आप 12वीं फेल है, तो आप सहाफत कर सकते हैं। सहाफत टक्के के भाव बिक रहा है। बड़ी बदकिस्मती से कहना पड़ता है, जो जमहूरियत का चौथा सतून था, उसके साथ इस तरीके से खिलवाड़ हो रहा है। जैसे एक छोटा बच्चा अपने खिलौनों के साथ खेल रहा है, वैसे इस सहाफत के मुकद्दस शोबे के साथ खेला जा रहा है। बंदा खुदा कह रहा है, 5वीं फेल हो, 10वीं फेल हो, 12वीं जमात के फेल हो, आप सहाफती मैदान में आ सकते हो, आप सहाफत कर सकते हो। इस पे मैं कोई कमेंट नहीं करूंगा, क्योंकि यहाँ पे हमारे एडवोकेट मुनीर साहब बैठे हैं। मजीद मैं इन्हीं से चाहूंगा वो
ایڈوکیٹ صاحب ابھی شاکر صاحب بتا رہے ہیں کہ 5ویں پاس 10ویں پاس صحافت کر سکتے ہیں، لیکن میں نے دیکھا کہ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ بندے خدا کہہ رہا ہے، یہ ایک شخص سوشل میڈیا پہ آپ نیریٹ کر رہے ہیں۔ منیر صاحب پہلے مجھے یہ بتائیں کہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو صحافتی ڈگریاں کر کے آتے ہیں یونیورسٹی سے، کالج سے، بٹ اس کے بعد بھی جو جرنلسٹک ایتھکس ہیں اس کا خیال نہیں رکھا جاتا، اس پہ کیا کہیں گے آپ؟ دو سوال۔ پہلے میں لگتا ہے ایسا ہو رہا ہے کہ واقعتاً جرنلسٹ ڈگریاں ہونے کے بعد بھی؟ دیکھیے دو چیزیں ہیں، شاکر صاحب نے ایک سوال، مطلب سوال کیا، مطلب شاکر صاحب نے کچھ سامنے رکھا، پہلے میں اس چیز کا جواب دوں گا پھر آپ کے سوال پہ آتا ہوں۔ دیکھیے جرنلزم کرنے کے لیے 5ویں فیل 6ٹی فیل یا 10ویں فیل بندہ کر سکتا ہے، یہ ہم نے سنا ایک آڈیو میں۔ کیا سمجھے گا وہ بندہ جو 5ویں فیل اور 10ویں فیل ہوگا؟ کیا سمجھے گا سیکشن 23 آف پاکسو ایکٹ کیا ہے؟ کیا سمجھے گا 72 آف BNS کیا ہے؟ پروسیجر فار میڈیا، پاکسو ایکٹ کا جو سیکشن 23 ہے that deals with procedure for media، کلیئر کٹ پروویژن، اس کو کیا سمجھ آئے گی؟ اس کو انگلش میں کیا پڑھنا آئے گا، اردو کیا سمجھ آئے گی اس کو؟ یہ بالکل بہت شرمناک، جو بھی ہے یہ بندہ جس نے بھی بولا ہے اس کو شرم سے ڈوبنا چاہیے، مطلب اس کو اتنی شرم بھی نہیں آئی۔ ایک ایسا پروفیشن جس کو ایک سٹیٹ کا 4th پلر مانا جاتا ہے، کیا وہ 4th پلر ہم 5ویں فیل بندے کے ہاتھ میں دیں گے؟ میں وکیل ہوں، میرے پروفیشن کو تو کبھی نہیں بولا گیا 5th پلر آف دی اسٹیٹ اور ڈیموکریسی، کہیں بولا، کہیں سنا آپ نے؟ نہیں۔ دیکھیے مجھے شرم، میں شرم کے مارے یہ مرنا چاہیے بندہ ہے، اس نے بولا کیا ہے یہ 5ویں فیل اور 6ٹی فیل۔ دیکھیے اب دوسری بات، آپ نے بولا جرنلزم ایک ڈگری حاصل کرنے کے بعد وہ بندہ کیا کرتا ہے کام، ایتھکس کو فالو نہیں کرتا ہے۔ دیر آر 2 آرگنائزیشنز، آپ کو پتا ہوگی، پریس کلب آف انڈیا، اینڈ دیر از اندر آرگنائزیشن، اس کا نام ہے سوسائٹی آف پروفیشنل جرنلسٹ، SPJ، آپ نے نام سنا ہوگا ان کا۔ انہوں نے کچھ کوڈ آف کنڈکٹ دیے ہیں، ان کوڈ آف کنڈکٹ کے 4 کی پوائنٹس جو ہے نا، اصول، ایک جرنلزم کیسے کرنا چاہیے، یہ میں سہیل صاحب آپ کی بات کو جواب دے رہا ہوں۔ کی پرنسپلز 4، سب سے پہلا سیک ٹروتھ اینڈ رپورٹ اٹ، سچ کیا ہے وہ پہلے جانو اور رپورٹ کرو۔ لیکن کشمیر میں کیا چل رہا ہے ابھی، کاپی پیسٹ، کاپی کرو پیسٹ کرو، کاپی کرو پیسٹ کرو۔ ارے پہلے دیکھو یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے۔ اچھا فیس بک جرنلسٹ بنیمت، تم چھنا جرنلسٹ، میں دیجو معافی، فیس بک ایڈمنس ونو تمن کاپی کران بیس نش نیوز، خود تو ان کو پتہ ہی نہیں ہوتی ہے کہ whether this has happened or not، خود تو پتہ ہی نہیں ہوتی ہے ان کو۔ کاپی کیا، ہاں یہ بندہ صحیح ہے، اس نے بھی کسی اور سے کاپی کیا ہوتا ہے، اس نے بھی کسی اور سے کاپی کیا ہوتا ہے، بٹ فرسٹ کوڈ آف کنڈکٹ، فرسٹ پرنسپل which پریس کلب آف انڈیا اینڈ دی سوسائٹی آف پروفیشنل جرنلسٹ نے بولا ہے، that is seek truth and report it۔ سیکنڈ، minimize harm، جو ایک جرنلسٹ ایک نیوز بنائے گا نا اور پھر پبلک اور اپنی آڈینس کے سامنے ڈالے گا، اس کی وجہ سے جس کے ریلیٹڈ وہ نیوز ہوگی یا رپورٹ ہوگا، میں بھی رپورٹ جس کے بارے میں ہوگا اس کی پرائیویسی وائلیٹ ہوگی، اس کی عزت جو ہے وہ تار تار ہو جائے گی۔ دیٹ از ٹو بی minimize it۔ دس از سیکنڈ پرنسپل، minimize harm۔ تھرڈ، ایکٹ انڈیپینڈنٹلی۔ یہ میں 4 پرنسپل خالی بولوں گا آپ کو۔
کہ کسی کے پریشر میں مت آؤ. اگر آپ کو پولیس فون کرے گی ویڈیو ڈیلیٹ کرو, ان کے پریشر میں نہیں آنا ہے اگر آپ نے سچ بولا ہے اور صحیح بولا ہے. Because there is always judiciary. Approach judiciary, approach a judge that I am being pressurized for doing my profession. Am I doing any crime? میں اپنا پروفیشن لیگلی کر رہا ہوں, مجھے بتائیے میری غلطی کیا ہے. دس از the third principle. Act independently. کسی کے پریشر میں مت آؤ. You are independent. And fourth one is be accountable. This is, you are a journalist, you should be accountable to the public, you should be accountable to the audience. اگر آپ کے اندر کوئی بھی غلطی ہو, you should be very quick to address that. This is a responsibility upon a journalist when he is passed out from a university. سٹیٹ کے وازوان کھانے چھوڑ دو. وازوان کھینی چھونا گسان ڈگنیٹرین ہند گھر افطار پارٹین من چھونا گسان تم ترٲیو کیاز کہ پتہ نہ کھژو نہ تہندِ زیو نہ کھژ نہ پتہ تمن ہز یس انکیپیبلٹیز چھ وہ آپ کے منہ سے نہیں چڑھے گا. پھر ژٕ دۄہلہِ بعد وازوان تمسی أکِس چیف منسٹر سٕنٛدِ گرِ دوٚیمہِ دۄہ کتہِ ونکھ ژٕ تمسی خلاف نیوز. That is why be accountable to your public, to your audience. ہمیں ہوپ ہے آپ پہ, ہمیں ایک ٹرسٹ ہے آپ پہ کہ ہماری بات آپ کے لوگوں کے, آپ کی وجہ سے پبلک تک جائے گی اور آپ کی وجہ سے یہ ایسے حکام تک پہنچ جائے گی جن کو وہ پاور ہے ریڈریس کرنے کا. ایک سوسائٹی میں جتنی بھی پرابلمز ہوتی ہے, سوشل ایولز ہوتے ہیں یا سوشل ریسپانسبلٹیز ہوتی ہے, یا آپ کی وجہ سے ایک پبلک تک پہنچ جائے گی. اب نہ رہی بات جو شاکر صاحب نے ہمیں سنائی, میں پھر سے آؤں گا اسی بات پہ. ایک بندہ کہہ رہا ہے 5ویں پاس 6ٹی پاس بھی نہیں بولا اس نے فیل بولا. اگر پاس ہوتا پھر ہم سوچتے, اس نے فیل بولا, 5ویں فیل 6ٹی فیل. ارے 5ویں فیل 6ٹی فیل تجھے پروویژن سمجھ آئے گا؟ ایک تبھی تو یہ ہوتا ہے نا. دیکھیے پروسیجر فار میڈیا اس کو سمجھ نہیں آئے گا پروویژن آف پاکسو ایکٹ کیا بولتا ہے. میں بولوں؟ جی جی تھوڑا سا بولیے. جی شیور, مختصر اور جامعہ. مختصر, دس از سیکشن 23 آف پاکسو ایکٹ. یہ چھو ونان کہیں تہ نفر ہیکہ نہ کانٛہہ تہ رپورٹ, فرسٹ کانٛہہ تہ کمنٹ, زٕ چیز, نہ ہیکہ رپورٹ کرت نہ ہیکہ کمنٹ پاس کرت کتھ پہ, کانٛہہ تہ مائنر چائلڈ, کانٛہہ تہ چائلڈ امس متعلق in the form of media, in the form of studio یا photograph یا videos without complete authentication and complete information. کیازِ کہ امہ کہ وجہ سۭتۍ ہیکہ تٔمۍ سٕنٛدِ ریپوٹیشنس افیکٹ گژھِتھ, یُس تٔمۍ سٕنٛز پرایویسی چھا سۄ ہیکہ گژھِتھ خراب. اچھا دس از سب کلاس 2, یہ سب کلاس 1 تھا. نو سب کلاس 2, سب کلاس 2 چھُ ونان نو رپورٹ ان اینی میڈیا. تُہۍ وٕچھو اٹ سٹارٹس ود نو, چھُ ونان نہ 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 یہ نہ رپورٹ کرکھ. کیٛاہ چھُ نہٕ کرُن رپورٹ؟ نو رپورٹ ان اینی میڈیا شیل ڈسکلوز identity of a child which includes name, address, photograph, family details, school, neighborhood, or any other particulars which may lead to disclosure of identity of a child. یہاں تو شجر نسب بھی بتایا جاتا ہے. ہاں یہاں تو شجر نسب بھی لائیو کیا جاتا ہے, شجر نسب تک بتایا جاتا ہے. شرم سے ڈوب مرنے چاہیے. وہ میں نے پرسوں ویڈیو دیکھا, ایک بندہ کرائم سین پہ گیا ہے. یار میرا گلا تھوڑا بڑا ہو گیا. کرائم سین پہ گیا, پتہ چھُ ونان یہ چھا سا جائے, یہ چھا سا جائے, یہاں یتن گو یہ.
ارے اللہ کے بندے عقل ہے تجھے, یہ کرائم سین ہے, ابھی FSL آئے گی, ادھر ٹیم آئے گی, ان کو کچھ پروف اٹھانے ہوں گے وہاں سے, تو کیسے گیا ادھر؟ تجھے کس نے پرمیشن دی ہے؟ دیکھیے آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ پروسیجر فار میڈیا, اس میں ایک پروویژن ایگزیکٹلی اس کو آپ آگے کنٹینیو کریں گے, لیکن بیچ میں ایک کوشچن ضروری ہے جہاں پہ ابھی یہ کرائم سین, یہاں پہ پولیس کا کام بھی ہے نا, اس کو تھوڑا بہت وہاں پہ پہنچنا وقت پہ. ایگزیکٹلی police should issue advisories for the media persons as soon as any this crime like rape crime is reported. Police should issue an advisory: do not approach the crime scene, do not disclose the child name, do not disclose any details which will cause identification of the minor or rape victim. It should come and it should be circulated as soon as crime is reported. Now see section, I was talking about section 2, proviso says without the permission of a judge. So first of all, you should have the permission of a judge. If you have the permission of a judge, and see, ایک جج صاحب کو بھی پرمیشن دینا ہے تبھی جب یہ ایک چائلڈ کے انٹرسٹ میں ہوگا, اس کی بہبودی کے لیے ہوگا. مجھے بتائیے آج تک کشمیر میں جتنے بھی کرائم رپورٹ ہوئے, ریپ وکٹمز ہوئے, ریپ کرائمز ہوئے, کس جرنلسٹ کے پاس کورٹ کے تھرو پرمیشن ہوگا یا آیا ہے, اور یا کسی نے مانگا ہے؟ 2-4 ہوں گے, کیونکہ میں نہیں کہوں گا کہ نہیں ہوں گے. بس باقی کیا ہے, باقی گژھن کرائم رپورٹ نہ سو پیٹرول کرائم پیٹرول ولنز بننے آن سپاٹ. یہ چھُ سُہ گھر, یہ چھُ سُہ مکان, یہ چھِ سۄ جاے, یہ چھے کیا موج, یہ چھُ مول أمِس, یہ چھُ بوے, اور اوپنلی ان کے فیسز دکھاتے ہیں, ان کے تحت کمرس میں سیودی اچان, یہ سا پران, یہ کئی چھا پران یتھ کلاسس. ایک گند مچائی, آپ نے شاکر صاحب بالکل بولا ہے, ایک گند مچائی ہے ان لوگوں نے یہ. اچھا تیسری بات, اب جس نے بھی یہ کام کیا اس کا نام ڈسکلوز کیا, اسکول, پیرنٹیج, ایڈریس, کوئی بھی پرٹیکولر, وداؤٹ دا پرمیشن آف اے جج اینڈ وداؤٹ پراپر آتھینٹیکیشن اینڈ پراپر انفارمیشن اس بندے کے لیے. ایک تو وہ پبلشر, ایڈیٹر ان چیف, ویڈیوگرافر, فوٹوگرافر, رپورٹر, دیر از جوائنٹ لائبلٹی آف ایوری ون. ایسا نہیں ہے ایک بندہ بولے گا جی میں نے تو خالی ویڈیو بنایا, پبلش تو کسی اور نے کیا, میرے ایڈیٹر ان چیف نے کیا. اس ایڈیٹر چیف کو بھی جیل جانا ہے, جس نے ویڈیو بنایا اس کو بھی جیل جانا ہے, جس نے فوٹو اٹھایا, ویڈیو اٹھایا, رپورٹ کیا, اس کو بھی جیل جانا ہے. کتنے سال تک؟ 1 سال تک. This is only one section. But section 72 of BNS, اگر آپ نے کوئی بھی پرنٹ یا پبلش کیا نام ایک ریپ وکٹم کا, اٹ از کلیئر. اگر تو پبلش کرو, پرنٹ کرو ناو اکس ریپ وکٹم سند, تم سز آئیڈینٹی ڈسکلوز کریو, 2 ورین خطر روزیو جیل تیار. اٹ از سمپل, کشر پٲٹھۍ ون بہٕ. اچھا ات مز ؤنِو وۄنۍ تُہۍ, سپوز 72 مز چھُ پاور آمُت دِنہٕ پروویزو 2, یہ چھُس بہٕ ونان گۄڈنیُک. پروویزو 2 چھُ ونان اگر وۄنۍ سٹیشن ہاؤس آفیسر آسہِ, SHO ییٚمِس ونان چھِ, تٔمۍ سٕنٛدِ رِٹن آرڈر پتہٕ اکھ IO انویسٹِگیٹنگ آفیسر, کُنہِ کیسس چھِ پانہٕ آسان SHO IO, کُنہِ کیسس چھِ SHO کران آتھرائز بیٚیِس نفرس انویسٹیگیٹنگ آفیسر. اب اگر انہوں نے پبلش کیا فار دا پرپز آف انویسٹیگیشن اونلی, اینڈ وہ گڈ فیتھ میں کرنا ہے ان کو, وہ ہمیں یاد رکھنا ہے. تھرڈ, اب اگر کوئی بھی میڈیا پرسن, ایک جرنلسٹ ایک فیملی کے پاس جائے گا جن کی وہ وکٹم ہوگی, ان سے ریٹن لے لو, جی ہم میڈیا سے ہیں, ہم ایسا ایسا کرنا چاہتے ہیں, یہاں پہ سائن کرو آپ. اگر سائن ہے پھر آپ کر سکتے ہو.
اگر ریٹن آتھرائزیشن ہے پھر آپ کر سکتے ہو. اس حساب میں آپ کو آتھرائزیشن ایس ایچ او صاحب سے بھی لینی ہے. کسی کو پروسیجر پتا نہیں ہے, یہ اٹھتے ہیں جاتے ہیں اور کرائم رپورٹ کرتے ہیں اور پبلش کرتے ہیں. تھرڈ اس حساب میں اگر وکٹم ڈیڈ ہوگی تب کیا کریں ہم؟ جس ٹائم اگر ایک ریپ وکٹم ڈیڈ ہوگی پھر اس کے رشتہ دار, اس کے فادر, اس کی مدر, اس کے بردر, نیکسٹ ریلیشن شپ جو بھی ہوگا ان کی, تو ان سے ریٹن لینا ہے. اچھا, اب اگر آپ نے ایسا کیا نہیں تو 2 سال کی سزا اور جرمانہ. ایک اور امپورٹنٹ چیز اس کے بعد آپ بولیے گا. قانون میں 2 چیزیں ہیں. کرائم 2 قسم کے ہوتے ہیں, ایک ہوتا ہے کوگنیزیبل, دوسرا ہوتا ہے نان کوگنیزیبل. کوگنیزیبل کرائم اس کو کہہ سکتے ہیں جس میں ایک پولیس آفیسر کو کورٹ کی پرمیشن ضروری نہیں ہوتی ہے ایک مجرم کو اریسٹ کرنے میں. نان کوگنیزیبل کرائم وہ ہوتا ہے جس میں سب سے پہلے جج صاحب سے پرمیشن لینا پڑتا ہے. اکس 5ویں فیلس تو 6 فیلس کت تر سمجھ پرمیشن چون جج کس گو امس ترہ سمجھ جج کس گو امس ترہ سمجھ پرمیشن کت ونان. کوگنیزیبل آفینس ہے, کوگنیزیبل آفینس. اگر آپ نے پرنٹ کیا, پبلش کیا, پولیس ول ناٹ ویٹ, they will straight away arrest you. So this is the responsibility of every media persons who are reporting the rape crimes. جی اوکے, ماشاءاللہ بڑی وضاحت سے آپ نے کچھ اہم باتوں کا خلاصہ کیا. تھینک یو. شاکر صاحب, چونکہ ایڈوکیٹ صاحب نے بڑی اہم چیزوں کا خلاصہ, جو قوانین اور جو ہمارے لیے رہنمائی کے اصول ہیں وہ بتا دیے. مجھے بتائیں, آپ چونکہ آپ گراؤنڈ میں ہیں, آپ یہ تو سب معلوم ہے ہمیں, اور آپ ماشاءاللہ تجربہ بھی رکھتے ہیں. جو یہاں کے صحافتی ادارے ہیں, میڈیا آرگنائزیشنز ہیں, ان کے جو رپورٹرز ہیں, ان کے ساتھ جو کام کرنے والے لوگ ہیں, وہ بھی کبھی کبھی جو جرنلسٹک ایتھکس ہے ان کو پامال کرتے ہیں, صحافتی اصول و قواعد کا خیال نہیں رکھتے. آپ کی نظر میں کیا یہ ان پہ یہ کوئی اخلاقی ذمہ داری نہیں ہے کہ یہ ان کی تربیت کریں, ان کو انسٹرکشنز دیں, ڈوز اینڈ ڈونٹس کا بولیں؟ جو بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز ہیں, جو بڑے بڑے میڈیا ہاؤسز ہیں, لیکن ایسا کچھ دکھتا ہے, ہو نہیں رہا ہے. میری نظروں میں ایسا نہیں دکھتا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس پہ؟ کیا ایسا ہونا چاہیے اینڈ کیا ہو رہا ہے؟ پہلے میں سہیل صاحب آپ کے سوال کو ہی صحیح کروں گا. یہ کبھی کبھی پامال اس کے جرنلزم کے اصول نہیں ہوتے ہیں, یہ اکثر و بیشتر انہیں پامال کیا جاتا ہے. میں آپ کو بتاؤں گا, میں نے اس سے پہلے بھی آپ کے ہی ایک ایونٹ میں کہا, when I was doing internship ایک لوکل نیوز پیپر کے ساتھ, جب میری ڈگری اختتام تک پہنچنے والی تھی تو انٹرنشپ کرنی پڑی. تو میں نے انٹرنشپ کی. وہاں کا آن لائن ایڈیٹر مجھے بول رہا ہے کہ شاکر ہمیں یہ جسے شام کو بلیٹن, اردو میں بلیٹن کرنا ہے ہمیں سٹارٹ. تو میں نے اس کو تب کہا تھا کہ بکر, کیونکہ میں الحمدللہ اردو میں مجھے تلفظ ٹھیک ہے, میں نے اردو میں تھوڑا بہت, مجھے زیادہ ہی اردو کے ساتھ لگاؤ ہے. میں نے اس کو کہا بکر, یہ سننے والی بات ہے, اور جو بھی اسے سنتا ہے سچ استغفر اللہ پران. بندہ مجھے بول رہا ہے اشک ضرورت کی ہے بلکہ اشکور ضرورت. پھر میں نے اس کو ایک ایگزام لیا, میں نے سوچا میں دیکھوں گا یہ کتنا پانی میں ہے, امس کوتا څوک چھُ ییٚمِس صحافتی مٲدانُک. میں نے اس کو کہا اب ایک لڑکی ہے لیکن نہ اس نے جرنلزم ڈگری کی ہے نہ ہی اس نے گریجویشن مکمل کی ہے. پہلے میں آپ سے جواب اس کا لوں گا, وہ کیا مجھے کہنا چاہیے؟ کہنا چاہیے پروفیشنلی ہونی چاہیے, جو جس کو زبان پہ مہارت ہو. وہ مجھے بول رہا ہے ہمیں کیا ڈگری کو کرنا ہے, ہمیں کیا گریجویشن کو کرنا ہے, ہمیں لڑکی کا فیس چاہیے. اتھ چھُ تٔمۍ جنتگارن واریاہ اصل ووٚنمُت, ییٚتہِ دانا ڈالن وتھ قومس تمہِ قومٕکۍ نادان کِتھۍ آسن, ییٚتہِ سادروے آسن عصمت گر تمہِ قومٕکۍ شیطان کِتھۍ آسن. برباد گلستان کرنے کو بس ایک ہی الو کافی ہے, ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا. میں آپ کو یہ بتاؤں گا, مشرقی وسطی میں وادی کشمیر سے تعلق رکھنے والا ایک بھائی ہمارا بیٹھا ہے, ہمارا عزیز ہے, نام میں نہیں لوں گا, مشرقی وسطی میں بیٹھا ہے, آپ بھی اسے جانتے ہوں گے اور ایڈوکیٹ منیر صاحب بھی اسے جانتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں گا, بس وہ صحافیوں کے کپڑے نہیں اتارتا,
बाकी वो ऐसी जबान सहाफियों के खिलाफ इस्तेमाल करता है, हक बजानिब करता है। मैं ये नहीं बताऊंगा कि उसको कोई पर्सनल ग्रज है मेरे साथ, उसको कोई पर्सनल ग्रज है सहाफती मैदान में किसी साहब के साथ। वो यहाँ का हाल देख के बस कपड़े हमारे नहीं उतारता, बाकी वो हर एक चीज सोशल मीडिया पे करता है। क्यों करता है? गलती मेरी है जब मैंने उसको कहने का मौका दिया, गलती यहाँ के सहाफती भाई की है जिसने उसको मौका दिया। मैं आज सुबह की आप दोनों को याद दिलाऊंगा बात, ये चौक फेमस कॉमेडियन बशीर अहमद कोतुर आप भी जानते हैं उसे, उसकी एक वीडियो वायरल हुई। वो कह रहा है, किसी बंदे से मुखातिब होके कह रहा है कि ए शख्सा यमन जर्नल यमन वाल तो पजार। आप देखिए जबान क्या वो किन के खिलाफ इस्तेमाल करता है, उनके खिलाफ जो सहाफत के चौथे सुतून का जो सहाफत के चौथे सुतून की नुमाइंदगी कर रहे हैं। बनानचुस यमन वाल तो पजार, क्यों? उसकी मौत की मनगढ़ंत खबर फैलाई गई थी, हालांकि सो जिंदा। इसीलिए मैंने कहा कि ये मजा ये बाकी ये चुन। देखिए मुनीर साहब किन चीजों के खिलाफ काम कर रहे हैं, उन वीडियोस बनाने वालों के खिलाफ जिन्होंने इस माशरे में गंद मचाई है। लेकिन जब एक इंसान सुहेल साहब की तरह, जब एक शख्स दूसरे साहब की तरह कोई इस्लाही वीडियो बनाएगा ताकि इस माशरे में सुधार आ जाए, फिर जब उसको तंग किया जाएगा सो गस ना मजबूर सो वन्ना वल तेल छु राकी रॉक स्टार ठीक सो वन्ना तेल ओसु उवैस क्या छु तमिस नाव जनूबी कश्मीर की तेल ओसु ठीक, फिर तो वही ठीक था, फिर करना क्या है हमें? फिर बताइए। इसीलिए मैंने इससे पहले जब यहाँ के डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर बिलाल मोहिद्दीन साहब थे, तब एक शख्स ने मुझे कहा कि जो यहाँ पे डोनेशन स्टोरीज होती है, ये बात भी मैं आपको बताता चलूं, कहा इसमें परसेंटेज ली जाती है। हाँ लेते होंगे, इसमें कोई दोहरा बिस्मिल्लाह लेते होंगे, लेकिन कौन लेता है? एडमिनिस्ट्रेशन आगे आए, इंतजामिया आगे आए, इसकी बाज़ाब्ता तहकीकात हो और जिसने एक पैसा लिया हो उसे इबरतनाक सजा का निशाना बनाया जाए। अब बोलेंगे शाकिर शबीर भट्ट कर रहा है, हाँ वक्तन फवक्तन मैं भी डोनेशन की स्टोरीज कर रहा हूं, लेकिन किस लिए? मैंने पहले भी कहा, सहाफी होने से पहले मैं एक इंसान हूं। अगर किसी को मेरी वजह से मदद हो, मैं अपने आप को खुशकिस्मत जानूंगा। लेकिन अगर देखे वादी कश्मीर में क्या चल रहा है, किसी भी चीज का ख्याल नहीं रखा जा रहा है। अच्छो हर एक चीज मतलब मोबाइल हाथ में है, माइक हाथ में, आप देखिए कमेंट्स क्या हमें दिए जा रहे हैं। वरना इस सहाफती शोबे की नुमाइंदगी रियाज मसरूर साहब भी कर रहे हैं, वरना इस सहाफती शोबे में यूसुफ जमील साहब भी है, वरना इस सहाफती शोबे में अगर हम देखें रिफत अब्दुल्ला जैसे बंदे भी है। लेकिन अगर हम देखें पश्चिम तीम अलग गंजराव तो बुशुस अलग गंजराव किया। अगर मैंने गलती की, ये पूरे सहाफती मैदान ने की, उंगली हर एक पे उठती है। इसलिए मैंने पहले भी कहा, ये दाना डालन बात को ये क्या नैरेटिव सेट करेंगे? जो बोलेगा 5वीं फेल जर्नलिज्म कर सकता है, यूसुफ 10वीं फेल, वो क्या, उसको क्या पता है चीफ मिनिस्टर के सवाल करूं? उसको क्या पता है कानून साज असेंबली के मेंबर को कितने साल कितना टेन्योर अमिस क्या उसको कहाँ पता है कि अमिस काम हुकूक, उसको कहाँ पता है कि यूटी में कौन से हुकूक यहाँ की हुकूमत को है, उसको कहाँ पता है कि जम्मू कश्मीर का जो यहाँ पे ये जो नया निजाम बना, जिसके तहत अगर हम देखें यूटी गवर्नर एडमिनिस्ट्रेशन को अलग से इख्तियार दिए गए, काम सौंपे गए, और यहाँ की जो जमहूरी हुकूमत है जिसे लोगों ने चुना, चीज पाई। इसको कहाँ पता है असेंबली इंतखाबात क्या हुए, पार्लिमानी इंतखाबात क्या हुए, पार्लिमानी अब होने वाले हैं, यहाँ पे जो हज कमेटी है वो बनने वाली है, ने ये चीज पाई। इसको जब ये इसको दिया ही नहीं, ये सब चीजें गई ही नहीं है, इसको कहाँ पता है व्हाट इज इन्वर्टेड पैरामिड, इन्वर्टेड पैरामिड क्या गो, व्हाट इज 5W तो 1H क्या गो, ने यम छन पाई, बस ये पाई मैं तुझ मारी, मैंने कैमरा फोन लिया, मीडिया हाउसेज है, इनको इनकी तरबियत जो आपने जो अमला है, ये पैरामीटर सेट होना चाहिए, ये पैरामीटर सेट होना चाहिए कम से कम इंटीग्रेटेड ऑनर्स बैचलर्स उस बंदे ने या बंदी ने किया होना चाहिए जो जमहूरियत के चौथे सुतून की नुमाइंदगी करने आएगी या जमहूरियत के चौथे सुतून की नुमाइंदगी करने आएगा बसूरत दीगर ऐसी चीजें। मैं आपको अपनी आज मैं इस बात का खुलासा करूंगा। मैंने 2022 के एंडिंग में, 2022 के इख्तिताम में मैंने डिग्री कंप्लीट की और 2024 में मैं सहाफती मैदान में आया। जरा आप मुझे बताइए मैं इस 1 साल में कहाँ था? मैं आज आपको यहाँ पे बताऊंगा क्योंकि मुनीर साहब भी यहाँ पे है। अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के कहता हूँ, वो उसने फील्डस मज किया डिग्री करके
जो इसका मैं हाल देख रहा था। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है। मैंने बहुत कोशिश की बह ना कुन जाए सेट, मैं किसी न किसी हलाल तरीके से कुन जाए बकर पान उसको बंदोबस्त, लेकिन मैं कहीं पे सेट नहीं हुआ। और बेशतर जिम्मेदारी का भी मैंने एहसास किया, और हर एक ने कहा शाकिर तुझ बनोम ते आने खतर, तुमने डिग्री भी इसी में की, और इससे पहले भी डिग्री करने से पहले भी मैं इनके साथ मैं सियासत में भी किसी वक्त तक रहा हूँ, और उसके साथ साथ सोशल एक्टिविज्म में भी रहा, और उसके बाद में इसलिए 1.5 साल मैंने इंतजार किया। 1.5 साल मैंने भी दर दर की ठोकरें खाई कि बगसना कुन जाए, बगसना मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव कुन जाए, बगसना डिलीवरी मंजी कुन जाए, बगरना कहा पान लॉकट माकुट बिजनेस स्टार्ट। लेकिन मैं नाकाम हुआ, और उसके बाद मैं मजबूरन इस सहाफती मैदान में आया। ये मैं आपको अपना एक राज बता रहा हूँ। 1.5 साल में आपके पास फिर से आऊंगा, वक्त मुख्तसर है। आपने अभी बोला कि कुछ, हालांकि एडवोकेट मुनीर साहब का भी उसमें रोल बड़ा अहम है, कुछ यहाँ पे इंस्टाग्राम पे ऐसे कुछ फहाशियत, उरियानियत और तूफान बदतमीजी फैलाई जा रही थी, और उसमें कुछ यहाँ पे लोगों का हाथ है जिन्हें उसको रोकने की कोशिश की। लेकिन इसी तरह से एक और कहेंगे हम, एक और बंदा है जिसका अकाउंट भी इंस्टा पे उड़ा दिया गया, लेकिन विद इन 24 आवर्स एडवोकेट साहब उसको उससे ज्यादा फॉलोअर्स आ गए। आप क्या इस पे कहेंगे? मैन खतरा सवाल। यस यस। कश्मीर की पॉपुलेशन क्या है आप मुझे बताइए। 60 लाख, क्या जम्मू 70 लाख? कश्मीर की? जम्मू सब 100 करोड़ तक होगी। बिल्कुल नहीं, 1.5 करोड़ तक है। 1.5 करोड़। हाँ। तो कश्मीर की कहूंगा मैं 6 to 70 लाख। यस, कोई मसला नहीं। 1% जो हम कहते हैं ना तुमच गलत सपोर्ट करा, तो 69 और आई कैन से 59%, 59 लाख पीपल जो है वो तो अच्छाई को ही सपोर्ट करेंगे ना। ऐसा नहीं है कि 1 लाख लोगों ने वॉलंटियरली इस फहाशियत और तूफानी बदतमीजी को रोकने के लिए काम करते हैं, अपना वक्त देते हैं, पैसा देते हैं, सलाहियत देते हैं, वो कहीं डिस्करेज तो नहीं होते? बिल्कुल भी नहीं। अगर मैं करूंगा, अगर मैं अपनी बात कहूंगा, डिस्करेज तो नहीं करता। बिल्कुल भी नहीं। अगर मैं अपनी बात कहूंगा कि जिस बंदे की बात आपने कही है ठीक है, अब उसकी जिम्मेदारी है। अगर उसकी एक बात से 1 लाख लोग गुमराह होंगे ना, कल को कयामत के दिन वो क्या जवाब देगा अल्लाह ताला को। और अगर उसने फिर से कोई भी गुमराही की बात कही, हम बैठे हैं इधर, वी आर वॉचिंग, वी आर मॉनिटरिंग एवरीथिंग, एवरी वर्ड। डिस्करेज नहीं होंगे एंड हिम्मत नहीं हारेंगे आप। डिस्करेज तो मेरी डिक्शनरी में आया ही नहीं है, हारना बिल्कुल आया ही नहीं है। हम और काम करेंगे। मेरा एक सेकंड, मेरा एक अकाउंट डिसेबल हुआ, 1 महीने पे मैंने उसमें काम किया, एंड दैट गॉट 13,000 फॉलोअर्स, रीच 35 लाख। उसके बाद मैंने दूसरा बनाया, विद इन 1 मंथ I got 30,000 followers and 60 lakh रीच हुई उसकी। अगर मैं ऐसा सोचता ना मेरा अकाउंट डिसेबल हुआ, छोड़ दो अब मैं ये काम नहीं करूंगा, लेकिन उसकी वजह से गलत चीज को सपोर्ट होता, उसकी वजह से जो उनके गलत मंसूबे हैं ना वो और उभर जाते हैं। मैं एक मैसेज देना चाहता हूं कि हमारे जितने भी अकाउंट डिसेबल हो जाएंगे हम नया बनाएंगे, हम फिर से आएंगे, हम रुकेंगे नहीं। फहाशी को मिटाने के लिए नहीं रुकेंगे। आती है इनके पीछे किनका हाथ लगता है आपको? जितने ताकत रखते हैं अकाउंट्स को डिसेबल कर देते हैं, तो ये क्या लगता है आपको, ये सिस्टम और ये कहां से क्या पुश्तपनाही कौन कर रहा है? एक बड़ा सिस्टम लगता है, बड़ा प्लानिड है, एक सिस्टम चल रहा है जो इन चीजों को रोकने की कोशिश कर रहा है। यानी अगर आप इस बद इखलाकी को, फहाशियत को, उरियानियत को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन आप पे रोक लगाई जा रही है, इस पे किसका हाथ लगता है आपको? उन्हीं लोगों का जो इनके सपोर्टर्स है, देखिए उन्हीं लोगों का जो इनके सपोर्टर्स है वो फेक रिपोर्ट देते हैं। बड़ी ऊंची लेवल पर इनका हाथ है, इनके पीछे हाथ है। नहीं, ऊंची लेवल इनकी नहीं है, इनकी लेवल डाउन है, इनकी लेवल बहुत छोटी है और इनकी सोच भी छोटी है। अल्हम्दुलिल्लाह हम उनसे अच्छी सोच रखते हैं और
हाई लेवल की सोच रखते हैं इंशाल्लाह, और दे आर नॉट आवर एनिमीज। हमने कभी भी उनको अपना दुश्मन नहीं समझा है, वो हमारे भाई है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा काम है और हमारे जो मंसूबे हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा हाई है, हमारी डेडिकेशन वो हाई है। और जो आपने बात कही कि अकाउंट को डिसेबल, फेक कॉपी रिपोर्ट दिया जाता है, फेक कॉपी रिपोर्ट से दूसरे का अकाउंट डिसेबल होगा, कोई बात नहीं, हम दूसरा बनाएंगे, फिर से काम करेंगे, फिर से आएंगे मैदान में वापस। अच्छा मनीष साहब थैंक यू, आपकी बात समझ गया मैं। अच्छा हम परसों से देख रहे हैं कि जो जिसे हम गेमिंग या गैमलिंग जिसे मैं कहता हूँ, ऑनलाइन गैमलिंग, जुए के नाम पे ABCD ने पैसा हारा है और एंड वो अच्छी खासी तनख्वाह ले रहा है। मुझे पता है यहाँ के जर्नलिस्ट जाते हैं और उसको एक मजलूम के बतौर पेश करते हैं, एक डिजर्विंग बंदा उसको कहते हैं, ये बड़ा मुस्तहिक है, इसकी मदद की जाए। भले ही वो ज़बान से ये ना कहे कि एमिस्क्रियोज मदद हमेशा जरूरत, बट उनके एक्शन से, उनके रिपोर्ट करने से ये तासुर जाता है हमारे अवाम में कि वाकतन इसकी मदद की जाए, उनका रोना धोना। तो इसको कैसे देखते हैं आप? वो इस पे कानून क्या कहता है इस पे? जो ऑनलाइन गैम्बलिंग, जुए के जरिए से पैसे हारना, उसको एक मजलूम के बतौर पेश करना और मुस्तहिक करार देना, मजलूम बनाना, बल्कि वो जालिम है जो ऐसा करे, वो जालिम मजलूम बना के पेश किए जा रहे हैं। परसों से बड़ा कुछ अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स देखने को मिल रहे हैं, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम, ऐसे इंसिडेंट्स कश्मीर में बहुत हुए हैं, नॉट ओनली कश्मीर, हिंदुस्तान में बहुत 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 इंसिडेंट्स ऐसे हुए हैं। एक बंदे का मैं वीडियो देख रहा था, जर्नलिस्ट था वो, उसने बोला मेरे सिर पे अभी 90 लाख का कर्जा है, मेरी फैमिली बिल्कुल खत्म हो चुकी है, मेरा भाई मुझसे बात नहीं करता है, मुझे भतीजी से मिलने नहीं देता है, मेरे माँ बाप ने मुझे छोड़ दिया है। सेम इज द केस विद एवरीवन। फर्स्ट ऑफ ऑल गैम्बलिंग ये एक जुर्म है, ये जुर्म ही नहीं, ये एक सबसे बड़ा गुनाह है, ये हराम कामों में माना जाता है इस्लाम में, ये शैतान का काम है। एक जवाब मैं कहूंगा आपको एक बात का कि देखिए, आइडेंटिफाई आपको करना है जर्नलिस्ट कौन है और नॉन जर्नलिस्ट कौन है। एक जर्नलिस्ट से ये गलती नहीं हो सकती है, वो पहले आपके पास आएगा कोई बंदा, आप सुनोगे उसकी स्टोरी, सबसे पहले आप एनालाइज करोगे कि क्या मुझे इसकी स्टोरी करनी चाहिए, जो कोड ऑफ कंडक्ट मुझे है, सीक ट्रुथ एंड रिपोर्ट इट। सेकंड, मिनिमाइज हार्म। थर्ड, एक्ट इंडिपेंडेंटली। फोर्थ, बी अकाउंटेबल। फोर्थ प्रिंसिपल पे आप रुक जाओगे और पहले प्रिंसिपल पे बी अकाउंटेबल। योर अकाउंटेबिलिटी इज टुवर्ड्स योर ऑडियंस एंड पीपल। व्हाट काइंड ऑफ न्यूज इज दिस? एक गैम्बलर है, हेलीकॉप्टर चढ़ा रहा था, 1 करोड़ 20 लाख 30 लाख उसने उसमें उड़ा दिए, और पुलिस, उसके गट्स देखो क्या है, वो पुलिस को बोल रहा है कि जिस बंदे ने मुझे कर्जा दिया था और उसने मुझे उस पे सूद खाया, उसके खिलाफ कार्रवाई करो। दैट मीन्स ये बंदा अभी भी नहीं सुधरा है। अगर एमिस फेक पुलिस गसित सुंद घर गसन ना, और ये बंदा बराबर उसके घर से वापस पैसे लाएगा। इसके गट्स देखो क्या है। अच्छा, फिर बोल रहे मेरी मदद करो। किसकी मदद करें हम? एक जुआरी की मदद करें हम? अ गैम्बलर, ही डिजर्व्स जेल। उस कानून की खिलाफ वर्जी की, उसको सोसाइटी में रहने की जगह नहीं है, उसकी जगह जेल है। क्योंकि अगर उसको जेल हुई ना, बाकी गैम्बलर जो है ना, बाकी जो हेलीकॉप्टर उड़ाते हैं ना, उनका हेलीकॉप्टर जेल में उड़ेगा। फिर उनको घर से हेलीकॉप्टर में उठा के सेंट्रल जेल में डाल दो। एक को जेल में डाल दो, 10 की हिदायत हो जाएगी। एक को पकड़ो, 10 की हिदायत हो जाएगी। ये मेरा तजुर्बा है। और ऐसे बंदे माइक लेके उसको एक ऑडियंस देते हैं, उनके लिए शेम है। उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी का ख्याल नहीं है जो उनको अपने लोगों की तरफ है। व्हाट दे आर प्रोवाइडिंग, उस चीज से किसको फायदा हुआ? किसी को फायदा नहीं हुआ, बल्कि
اس بندے کو بھی گالیاں, اس مائک ہولڈر کو میں کہوں گا اس کو بھی گالیاں, کیونکہ پبلک از واچنگ یو. پبلک ہمیشہ سمجھدار ہے, اور جو پبلک کا ڈیسیجن ہوتا ہے نا وہ بہت پاورفل ہوتا ہے. سو اٹ از مائی ہمبل ریکویسٹ, فرسٹ آف آل ہمیں یہ ڈفرینشیٹ کرنا پڑے گا کہ جرنلسٹ ہے یا مائک ہولڈر ہے. او مائک ہولڈر دے آر ناٹ جرنلسٹ, دے آر ٹاؤٹس. یم چھِ ٹاؤٹ اتھ پروفیشنس منٛز آمٕتۍ یمو یم ویگا بانڈس یم اتھ پروفیشنس منٛز چھِ آمٕتۍ یمو یہ امیُک یہ عزت تار تار چھُ کوٚرمُت. یم کانٛہہ تہِ نِوٕز تُلہِ تہٕ کران پوسٹ. تھینک یو منیر صاحب. بس چند منٹ میں لینا چاہوں گا پروگرام, چونکہ دل کرتا ہے کہ اور لمبا کھینچے, اسے بڑا ہی اہم کچھ سینسیٹیو ایشوز پہ بات ہو رہی ہے ماشاءاللہ. انشاءاللہ پھر کبھی بھی کریں گے انشاءاللہ. آپ کے پاس میں آخری سوال کے لیے آؤں گا منیر صاحب, لاسٹ کمنٹ لوں گا آپ کا. شاکر صاحب مجھے بتائیں, آخری سوال آپ سے اس کا جواب دینا چاہوں گا. وہیں ابھی تک جو ڈسکشن کیا ہم نے, اب مجموعی طور پہ ہم نے پرابلمس کو ڈسکس کیا, ایشوز کو ڈسکس کیا, مسائل کو ڈسکس کیا. آپ کی نظر میں چھوٹے موٹے ہم طریقے سے دیکھیں, جماعت کے نظریے سے, ایز انڈیویجول یا ایک جرنلسٹ, یہاں کے اداروں کو مل بیٹھ کے سب کو اکثر اس کا حل کیسے نکالا جائے, مختصر ہمیں بتائیں آپ کی نظر میں اس کا حل کیا ہے. کیونکہ آپ قانون بھی چلاتے ہیں, ہم ڈنڈا بھی چلائیں گے, جیل بھی جائیں گے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کو ہم ڈائلاگ کے ذریعے سے, بات چیت کے ذریعے سے, تربیت کے ذریعے سے حل کیا لگتا ہے آپ کی نظر میں؟ سہیل صاحب ایک منٹ, اذان ہو رہی ہے, اذان مکمل ہوگی تو میں اس کا جواب دوں گا. اوکے, آپ کا جواب دینے سے پہلے میں منیر صاحب آپ میوٹ کیجئے کیونکہ یہاں پہ اذان ہوگی. منیر صاحب اب میں آپ کا آخری کمنٹ لینا چاہوں گا, اس کے بعد شاکر صاحب کمنٹ لے کے ہم پروگرام کو اختتام کریں گے. اچھا منیر صاحب, جو کہ بڑا امپورٹنٹ کوشچن میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے, میں چاہتا ہوں بلکہ میری دلی خواہش ہے کہ منیر صاحب جو کہ جب سے میں آپ کا کام دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ اچھا کام کریں, میں چاہتا ہوں کہ کیا کچھ ایسا آپ کا ارادہ ہے, آپ کی سوچ ہے ایسی کہ کچھ آپ ایسا کوئی ایسی آرگنائزیشن بنائیں, کوئی ایسا ادارہ بنائیں جس میں آپ یہ قانونی امداد ہم جسے کہتے ہیں, قانونی مدد لوگوں کی کریں, یہ جو وکٹمز ہیں یا جو اس سوشل میڈیا جرنلزم کے وکٹمز ہیں, ہم ایسے بھی اصطلاح استعمال کر سکتے ہیں, سوشل میڈیا جرنلزم کے جو وکٹمز ہیں ان کی مدد کے لیے کچھ ایسا آپ کا ارادہ ہے, یا کوئی ایسی جماعت, اپنے یار دوست جو آپ کے وکلاء حضرات ہیں ان سے مل کے کوئی ایسا منظم جماعت, منظم ادارہ بنانا چاہیں گے تاکہ جو یہ چیزیں ساری اسٹریم لائن ہو جائے, اسٹیبل ہو جائے سوسائٹی, ایسا ہے ارادہ یا کرنا چاہیں گے آپ, یا میری آپ سے گزارش ہے آپ کریں ایسا؟ دیکھیے جب میں نے یہ کام شروع کیا تو میں سوچ رہا تھا کہ میں اس کام میں کسی کو داخل نہیں کروں گا, کیونکہ یہ کام بہت ہی حساس طریقے سے کرنا ہے. When you are playing with the fire, play it well. When you are playing a game کو ایسے کھیلو کہ یہ جیت جاؤ, اور کبھی ایسا مت سوچو آپ ریہرسل کر رہے ہو, آپ میدان میں اترے ہو, آپ یہ سمجھو کہ گیم سٹارٹ ہو گئی ہے اور میری ایک بھی چوک سے دشمن میرے پہ وار کرے گا. سو سب سے پہلے دیکھیے, واٹ ایور آئی ایم ڈوئنگ اٹ ایز پر دا لا. مجھے کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کہ میں کوئی آرگنائزیشن بناؤں, کوئی NGO بناؤں یا کچھ, بیکاز already law is codified, law is there. Whenever I have to take any kind of help, I will directly go to the legal authorities, I will directly go to the police authorities, or I will go to the judiciary for any kind of help, because I know the law. I being a lawyer, I know the procedure and I know how to deal with it. But since I started this work, some persons have joined me. They are very expert in this, I can say, technological field, very, very, very much experts. So I have trust upon them. They are working with me, and I think there is no need for any other person to join us. But see, joining, being a part is different.
joining me and being a part of this campaign is different. How? اگر ہم کوئی ایسا کام کریں کہ جس کی وجہ سے کسی کے اکاؤنٹ سے اس کا ابیوزو ولگر کنٹینٹ ڈیلیٹ ہو جائے، اور جتنے نے جس بندے نے شیئر کیا ہوگا ہمارا کام، لائک کیا ہوگا، کسی تک پہنچایا ہوگا، that person is getting credit of our work as well. وہ بندہ بھی ہمارے کام میں شامل ہے. ہر ایک بندہ جو ہمیں حوصلہ افزائی کر رہا ہے، ہر ایک بندہ جو ہمارے کام کو پسند کرتا ہے، اس بندے کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کی بھی ایمان کا جو درجہ ہے وہ بلند ہے، کیونکہ وہ اس کام میں ہمیں ساتھ دے رہا ہے. اگر کہیں پہ بھی کوئی بھی کام ہو وہ ہمارا کام شیئر کرتا ہے. So as because see, I belong to a legal profession. My profession is advocacy, the lawyering. I have to carry on my work side by side. میں ٹائم نکالتا ہوں اس کام کے لیے. تو آرگنائزیشن بنانے کا کوئی پروگرام نہیں ہے اور نہ ہی بنے گی. کشیر پٹ ون بہ میں ٲس نہٕ پتہ یہ چھُ یوٗتاہ بوٚڑ سمندر، اتھ چھُ یوٗتاہ گہرائی، مےٚ چھُ ڈُنٛگہٕ دیُتمُت مگر واللہ اگر وٕنہِ کُنہِ جایہِ چھُس رُکٲنی، کُنہِ جایہِ چھُنہٕ تھکھٕے یِوان. بہٕ چھُس وَنان خبر پگاہ ما رُکہِ سورُے، کٲلکٮ۪تھ ما رُکہِ سورُے، مگر نہیں، مجھے لگ رہا ہے اٹ از اٹرنل ورک ناؤ. یہ ایسا کام ہے جب تک دنیا ختم نہیں ہوگی تب تک یہ کام چلتا رہے گا. اور الحمدللہ مجھے پورا یقین ہے اس کام کو میرے بعد ایک وکیل ہی انشاءاللہ کیری آن کرے گا انشاءاللہ، اور وہ بندے جو ٹیکنالوجی کو اچھے سے جانتے ہوں گے. جی تھینک یو ویری مچ ایڈوکیٹر منیر صاحب. ماشاءاللہ آپ نے بڑی قیمتی اور بڑا لیگلی ساری چیزیں ہمارے سامنے رکھی. تھینک یو ویری مچ. میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ مل کے اور ہم آپ کا بھرپور تعاون دیں گے اگر آپ سوسائٹی کو اسٹیبل کرنا چاہتے ہیں، امن لانا چاہتے ہیں. اس میں جو اخلاقی اقدار ہے جو اس کو پامال نہیں ہونے دینا ہے، ہم اس میں آپ کی مدد کریں گے انشاءاللہ. تو ہمارے ساتھ اس پروگرام میں جڑنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ ایگزٹ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. میں شاکر صاحب سے لاسٹ سوال کا جواب دوں گا. تھینک یو. السلام علیکم. شکریہ. I appreciate you both people. You are doing tremendous job. Keep it up. Thank you. Thank you. تو شاکر صاحب آپ بس وہ سوال کا جواب مختصراً دیجیے، کیا کرنا چاہیے اور کیا اس کا حل ہے. تھینک یو. دیکھیں سہیل صاحب، یہاں پہ اگر دیکھیں اس وقت یو ٹی ایڈمنسٹریشن ہے، یا اگر ہم دیکھیں یہاں پہ جو لوگوں کی چنی ہوئی سرکار ہے، یا اس کے ساتھ ساتھ بات اگر ہم ڈی آئی پی آر کی کریں یا انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کی شوانا، کم از کم انہیں دیکھ لینا چاہیے اس صحافتی میدان میں چل کیا رہا ہے. ہر ایک چیز پہ نظر گزر رکھی جا رہی ہے. اگر کن جائے کہاں ڈاکٹر پریکٹس کران پتہ تمس آسان ڈگری، پتہ تمس آسان سرٹیفکیٹ، پتہ سہ تمن پیرامیٹرن پہ آسان برابر اتران جن پہ وہ جو انہیں اسے ہونے چاہیے، اس کے خلاف کاروائی ہوتی ہے. تو آخر اس صحافتی میدان اتت کیا سو نندر پیوان. چاہیے یہاں کی جو انفارمیشن ڈپارٹمنٹ ہے، یا چھوڑیے یہ تو بہت اس میں وقت لگ سکتا ہے کیونکہ بہت سے معاملات انہیں دیکھنے پڑتے ہیں، ہم اتنا دور ہم نہیں جائیں گے. اگر اس سے پہلے جو ایک باڈی ہے ودن جو جرنلسٹس کی ایک باڈی ہے، اس میں کچھ لوگ کھڑے ہو جائے تاکہ وہ ایک یتھ اس ونان وہ لاکم تم دن سو لاکم، کم سے کم کسی کو پوچھا جائے مجھ سے ہی، میں انسان ہوں، میں حضرت آدم علیہ السلام کی اولادوں سے ہوں، خطا میری وراثت ہے، مجھے ایک نہیں سینکڑوں نہیں ہزاروں غلطیاں ہوئی ہوں گی اور ابھی بھی ہوتی ہے، لیکن کم از کم مجھے ان کا احساس ہونا چاہیے. کم سے کم اگر شاکر غلط کر رہا ہے مجھے کوئی پوچھنے والا تو ہو، کم سے کم مجھے کوئی روکنے والا تو ہو. لیکن یہ سو ان لوٹ کشیر پٹ ون یہ ان لوٹ جس کو جو اچھا لگتا ہے وہ کرتا ہے. یمس یپر خوش گژھان یہ جب ات گژھِ پہل آسن ضروری، مگر بدقسمتی سان یہ سوئی جب سوئی پہل تہ، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یہ تی گومت. اور کسی نے کیا خوب کہا ہے، وہ قلم فروش صحافی جسم فروش طوائف سے زیادہ بد کردار ہوتا ہے. یہ کسی نے کیا خوب لکھا ہے، ایک قلم فروش صحافی
एक जिस्म फरोश तवाइफ से ज्यादा बदकिरदार होता है। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं इख्तिताम आपसे इजाजत लूंगा। मैं हाथ जोड़ के यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से, एलजी एडमिनिस्ट्रेशन से, यहाँ की नेशनल कॉन्फ्रेंस की जो बरसर इख्तिदार है उनसे, डायरेक्टर इंफॉर्मेशन से, जिस तक भी ये मेरी आवाज पहुंचे, या जो हमारे यहाँ पे सहाफती मनसबों पे बैठे हैं, ऊंचे ऊंचे मनसबों पे बैठे हैं, मैं उनसे दर्दमंदाना गुजारिश करता हूँ कि अल्लाह की रजा के लिए कम से कम इस अथमत पर दी तो थोड़ा नजर सनी कर दो। क्योंकि मैं आपको ये भी बताऊं, इंसान अब शर्माता है जब कोई कहता है कि क्या करा, इंसान यहाँ से तिम हालात पैदा गमित, इंसान शर्माता है ये कहने में कि बुश जर्नलिस्ट तान दिन तनज करना। अब कितना हम कहे, अब कितना कहे, अगर हम कहे तो रात हो जाएगी। खैर आपका, मैं आपका बेहद एक बार फिर शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझ नाचीज को भी इस काबिल समझा और मुझे यहाँ पे दावत दी। लेकिन जो भी हो रहा है ये कतन भी सहाफत नहीं है। अगर ये कुछ है तो ये सहाफत का नंगा नाच है, अगर ये कुछ है ये सहाफत का जनाजा है, अगर ये कुछ है ये सहाफत की जो बुनियाद है उनको आहिस्ता आहिस्ता से सहाफत की जड़ों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। ले अगर मैं किसी से भी आजकल पूछूं, किसी भी नौजवान से, मतलब मैं एक जर्नलिस्ट हूँ, अगर मैं आज कह प्रचान शाकिर मैंने 12th क्वालिफाई किया, मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट की, बह क्या कर, बहुस तमिस हेकान ये मशवरे दिख कि चे कर जर्नलिज्म, क्योंकि मुझे पता है हाल क्या है, मुझे पता है कल को ये मुझे इतनी गालियां देगा मैं गिनती भूल जाऊंगा। और उसके साथ साथ मैं लोगों से दर्दमंदाना गुजारिश करता हूँ, सही और गलत में पहचान करें। इस फील्ड में सारे वो कलम फरोश नहीं है, इस फील्ड में सारे वो नहीं है, वो भी है जो हकीकी मानों में जो सहाफती उसूल है उन पे पूरा उतरता है, हर एक चीज का ख्याल रखा जा रहा है और उनका नाम कहीं नहीं है, उनको शायद कोई जानता भी नहीं है। हाँ, कश्मीर में एक चीज है, जो दिखता है वो बिकता है, ये एक बड़ी बदकिस्मती है। और बेशक मैं ये बात भी कहने से, क्योंकि मैं भी कश्मीरी हूँ और बहसत कश्मीरी और खासकर बहसत नौजवान, ये मैं कहूँगा हमने उन लोगों को आगे पहुंचाया, हमने उन लोगों को सपोर्ट किया जो किसी भी चीज के मुस्तहिक नहीं है, जिनकी वजह से हमें कोई भी कल को इस कौम को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा, जो कल को कतन भी इस कौम की तर्जुमानी किसी भी तरीके से नहीं कर सकते हैं। लेकिन हमने उन लोगों को, अगर हम देखें जिन लोगों को हमने सपोर्ट किया जो किसी भी चीज के मुस्तहिक नहीं है, हमने उन्हें आगे आसमान की बुलंदियों पे पहुंचाया। लेकिन वही अगर हम दूसरे लोगों की, मैं अपनी बात यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने हमेशा अपने आप को तालिब इल्म तस्वुर किया है और अभी भी मैं आपसे बात तालिब इल्माना हैसियत में कर रहा हूँ, मैं अभी भी हुसूल तालीम में ही हूँ। वो दूसरी बात है, मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद से और अपने जो भी मेरे खैर का है, अपने वालिदैन हैं उनकी दुआओं से मैं ऐसी मजालिस का हिस्सा बनता हूँ। ये मुझे अपना कुछ भी नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ही कुछ देख के मुझे इस काबिल बनाया। मैं अपने आप को तालिब इल्म ही तस्वुर करता हूँ और आपसे तालिब इल्माना हैसियत में ही बात कर रहा हूँ और लोगों से, देखने वालों से, व्यूअर्स से दर्दमंदाना गुजारिश करता हूँ कि सही और गलत में पहचान करे। हर कोई सड़क छाप नहीं होता, हर कोई गलत नहीं होता। हाँ, गलतियां हर किसी से हो सकती, ये जरूरी नहीं कि कोई मतलब जो हर एक चीज का ख्याल रखे उससे गलती नहीं होगी। गलती हजरत आदम अलैहिस्सलाम से भी हुई, लेकिन उसके बाद गलती का एहसास होना चाहिए, गलती को सुधारने का इंसान उसकी कोशिश करनी चाहिए। हम इंसान हैं, तीन होते हैं, फरिश्ता वो जिससे गलती ना हो, इंसान वो जिससे गलती हो और उसके बाद वो उस गलती का एतराफ करे मुझसे गलती हुई, और शैतान वो जो गलती करे और फिर उसको कतन भी नहीं माने। सुमानी सुमाना बुशु सही मैं माना क्या, मैं अब फिर मैं दूसरे अल्फाजों में से इनसे दूसरे अल्फाजों में इन्हें ताबीर करता हूँ। फिर बहुत से लोगों को वो बारी गिरा गुजरता है, फिर बोलते हैं कि शाकिर तेज पद का, आपने भी इब्तिदा में ही मुझसे ये कहा कि रैश नहीं होना है, लेकिन हुआ ही कुछ ऐसा है, हुआ ही कुछ ऐसा है कि इन्हीं अल्फाज से इन्हें ताबीर करना पड़ता है। थैंक यू शाकिर साहब, माशाल्लाह, आपके जज्बे को अल्लाह ताला सलामत रखे, आपके शो को जो जुनून है आपके अंदर, अच्छा काम करते हैं। थैंक यू और उम्मीद करेंगे इंशाल्लाह हमारा ये प्रोग्राम उन सभी सहाफती इदारों के लिए बस वो सूरज है और हमारे एक शम्मा की तरह,
ان کے لیے یہ ثابت ہو، ان کو لگے کہ نہیں کچھ کرنا ہے ان کی تربیت کے لیے، سب تربیت کے محتاج ہیں. اینڈ آئی ہوپ کہ بے شک انشاءاللہ ہم تبدیلی آئے گی. آپ جیسے نوجوان جب آپ آگے آئیں گے ایک جذبے کے ساتھ، شوق کے ساتھ، ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. شکریہ. السلام علیکم. تھینک یو تھینک یو. تو چلیے ناظرین، یہ تھا آج ہمارا ایک اہم پروگرام تھا. اس میں آپ نے دیکھ لیا کہ ہم نے کچھ اہم باتوں پہ بات کی. انشاءاللہ اس طرح کے پروگرام ہوتے رہیں گے. آپ نوخ قلم دیکھتے رہیں اور اس پروگرام کو میکسیمم شیئر کیجیے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.